दोस्तों, जनूबी एशिया के अंदर एक बहुत बड़ी तब्दीली आने वाली है क्योंकि भारत के लिए जो एक आखिरी ऑप्शन बचा था, पाकिस्तान ने उस मंसूबे के ऊपर भी पानी फेर दिया है। यकीनन ये सारा माजरा, ये सारी खबर आप सुनना चाहेंगे। अस्सलाम वालेकुम। आज तारीख है 20 अक्टूबर 2025 और मैं हूं रजा अब्बास। आपसे दरख्वास्त के वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। नवंबर 2024 को आपने ये खबर जरूर सुनी होगी, पढ़ी होगी और अमलन देखी भी होगी वो मनाजिर कि जब कराची की बंदरगाह से 50 साल के बाद एक तिजारती कार्गो बांग्लादेश की चिटागोंग बंदरगाह तक पहुंचता है। ये खबर कोई मामूली नहीं थी बल्कि इंतहाई गैर मामूली खबर थी। इसे शायद मैं या आप इतना आसान समझें, लेकिन भारत इसे आसान नहीं समझ रहा और तब से लेकर आज तक भारत को एक खटका रहा कि कहीं ऐसा ना हो कि पाकिस्तान इससे एक और कदम बढ़ जाए और एक ऐसी पेशकश कर जाए बांग्लादेश के लिए जो भारत के लिए एक तस्वीराती तौर के ऊपर एक नई चाल हो सकती है। और बिल आखिर वो लम्हा आ गया है जब पाकिस्तान की तरफ से ये एक ऐसी ही पेशकश बांग्लादेश के सामने रख दी गई है। ये पेशकश क्या है? इस पेशकश के तहत पाकिस्तान की तरफ से जब 50 साल के बाद ये इक़दाम हुआ कि कराची की बंदरगाह से एक तजारती जो कार्गो है ये बांग्लादेश की बंदरगाह के ऊपर पहुंचता है, तो पाकिस्तान ने कहा कि क्यों ना एक और कदम आगे बढ़ा जाए। उस और नए कदम के तहत पाकिस्तान की तरफ से ये कहा गया कि ये जो कराची की बंदरगाह है, क्यों ना बांग्लादेश इसे मुस्तकिल बुनियादों के ऊपर इस्तेमाल करे, एक मायदे के तहत इस्तेमाल करे और इससे अपने सामान की तरसील और तजारत के नए मौके बांग्लादेश को मिलेंगे और चीन तक जो है वो अपने सामान की जो तरसील है वो बड़ी आसानी से कर सकेगा और एक शॉर्टकट भी मिल सकता है। इससे भारत के ऊपर इन्हिसार भी कम हो जाएगा। बांग्लादेश को ये पेशकश पसंद आती है और बांग्लादेश आगे बढ़कर मजीद ये कहता है कि क्यों ना जो मुशतरका इक़्तिसादी कमीशन जो है उसका जो इजलास होने जा रहा है ढाका के अंदर 27 अक्टूबर 2025 को, उसके अंदर बांग्लादेश की जो शिपिंग कॉरपोरेशन है और पाकिस्तान की जो शिपिंग कॉरपोरेशन है उनके माबैन एक एमओयू को साइन कर लिया जाए। तो लिहाजा अब ये खबर सामने आ रही है कि मुमकिन तौर पर जो जेईसी का इजलास होना है 27 अक्टूबर 2025 को ढाका में, उसके अंदर बांग्लादेश की शिपिंग कॉरपोरेशन और पाकिस्तान की जो शिपिंग कॉरपोरेशन है उनके माबैन कराची बंदरगाह को इस्तेमाल करने के हवाले से एक मुस्तकिल बुनियादों के ऊपर एमओयू साइन हो सकता है। अब इसके अंदर ज़ाहिर है जब भी कोई एक एग्रीमेंट होता है तो उसमें सभी फरीक का फ़ायदा होगा, तभी वो एक तिजारती जो एग्रीमेंट है या सौदा है वो कहलाएगा। इसके अंदर बांग्लादेश के लिए भी फ़ायदा है, पाकिस्तान के लिए भी फ़ायदा है, चीन के लिए भी तो बहुत बड़ा फ़ायदा हो सकता है। लेकिन भारत इसको कुछ और एंगल से देख रहा है। लेकिन उसके लिए ज़रूरी ये है कि आप कराची बंदरगाह की अहमियत को समझिए। कुछ नंबर्स, कुछ चीज़ें मैं निकाल कर आपके सामने लेकर आया हूँ, वो मैं आपके सामने रखता हूँ, जिससे आपको अंदाज़ा होगा कि भारत क्यों इसे अपने लिए एक ख़तरा समझ रहा है। और भारतीय मीडिया ने बहुत पहले से ही, ऑपरेशन सिंदूर के बाद से ही ये बयानात जो हैं वो दागना शुरू कर दिए हैं कि अब की बात जो कुछ होगा वो कराची की बंदरगाह से होगा। तो क्यों होगा ये तब आपको समझ में आएगा जब आप कराची बंदरगाह की अहमियत को समझेंगे इन नंबर्स के साथ। देखिए कि कराची जो पोर्ट है ये बहरा अरब के किनारे पाकिस्तान का सबसे ज़्यादा मसरूफ तिजारती मरकज़ भी माना जाता है। ये बंदरगाह सालाना 60 मिलियन टन से ज़ायद कार्गो हैंडल करती है और चीन पाकिस्तान इक़्तिसादी राहदारी यानी कि सी पैक का अहम हिस्सा भी मानी जाती है। और बांग्लादेश अगर कराची पोर्ट इस्तेमाल करता है तो दो बड़े रास्ते सामने आ सकते हैं। इससे पहले ये देखिए कि समुद्री रास्ता है, चिटागोंग बहरा बंगाल श्रीलंका के करीब से गुजर कर कराची पोर्ट, फिर सी पैक के जरिए ज़मीनी रास्ते से चीन के सूबे शिंगयांग तक ये जो मामला है ये जा सकता है। इलाकाई रास्तों के अंदर मुस्तकबिल में जो मुमकिनात जो चीज़ें हैं वो क्या बन सकती हैं वो मैं आपके सामने रख रहा हूँ कि कराची से गवादर है, ईरान है और सेंट्रल एशिया है और चीन तक ज़मीनी ट्रांजिट है। इससे बांग्लादेश को यूरोप और मिडल ईस्ट तक नई राहें मिल सकती हैं। यानी ये सिर्फ दो मुल्कों का नहीं बल्कि एक पूरे खित्ते का नेटवर्क बन सकता है और यही वो चीज़ है जो भारत के लिए मुश्किलात का सबब बनी हुई है। लेकिन एक और चीज़ भी है, वो क्या है वो मैं आपके सामने रखता हूँ। लेकिन पहले ये देख लीजिए कि पाकिस्तान का इससे फ़ायदा क्या हो सकता है। ज़ाहिर है पाकिस्तान अगर ये एग्रीमेंट मुस्तकिल बुनियादों के ऊपर हो जाता है तो इससे शिपिंग फ़ीस के अंदर इसके ज़रिए पाकिस्तान जो है वो ज़र मुबादला के तहत ये चीज़ें होंगी और पाकिस्तान एक इलाकाई ट्रेड हब भी बन सकता है। बांग्लादेश के लिए ये होगा कि भारत के रास्ते के ऊपर इन्हिसार कम हो जाएगा, चीन तक सामान जल्द पहुँच सकेगा और बरामदात जैसे कपड़ा, चमड़ा, IT खदमात तेज़ी से बढ़ने लग जाएंगी। और चीन के लिए तो फ़ायदा ही फ़ायदा है। बिलखुसूस उसके बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव या हिकमत अमली की बात करें तो उसे तो एक और बहरी रास्तों के अंदर एक शॉर्टकट मिल सकता है। अब आ जाइए इस नुक्ते के ऊपर कि भारत इसे क्यों
اپنے لیے خطرہ سمجھتا ہے. آپ کہنے کو تو کہیں گے نا کہ بھئی 2 ممالک کے مابین یا 3 ممالک کے مابین ایک تجارتی ایگریمنٹ ہے، اس سے بھارت کو کیا مسئلہ ہو سکتا ہے؟ دیکھیے، بھارت یہ سمجھتا ہے کہ چین جو ہے وہ اسٹرنگ آف پرلز کی حکمت عملی کے تحت، ٹھیک ہے، اسٹرنگ آف پرلز کی حکمت عملی کے تحت، یعنی حکمت عملی کیا ہے اس کو میں مزید آسان کر دیتا ہوں. بھارت یہ سمجھتا ہے کہ خطے کی تمام ممالک کی جو بندرگاہیں ہیں، جو پورٹس ہیں، انہیں چین اپنے قابو میں لینا چاہتا ہے، ان پر اپنا اثر اور رسوخ بڑھانا چاہتا ہے، اور اس کے ذریعے بھارت کو محدود کرنا چاہتا ہے، یا جو سمندروں کے راستے جو تجارت ہوتی ہے ان کے اوپر بھارت کے انحصار کو کم کر کے چین اپنے تمام چیزوں کے اوپر کنٹرول کرنا چاہتا ہے. اور یہ جو ایگریمنٹ ہے، کچھ تجزیہ کاروں کے مطابق یہ جو پاکستان کی طرف سے پیشکش کی گئی ہے کراچی بندرگاہ کو استعمال کرنے کے حوالے سے، یہ بھی در حقیقت کچھ ماہرین کے مطابق ان کا تجزیہ یہ ہے کہ در حقیقت پس پردہ یہ چین نے پاکستان کو کہا ہے کہ آپ جو ہیں یہ بنگلہ دیش کے سامنے رکھیے، پس پردہ چین ہوگا لیکن سامنے پاکستان کو کیا گیا ہے. یہ ایک رائے پائی جاتی ہے. اب یہ دیکھیے کہ بھارت کے لیے مسئلہ اور مشکل یہ ہے کہ میانمار کی بندرگاہ ہو، سری لنکا کی بندرگاہ ہو، گوادر پہلے ہی وہاں پر چین کا ایک اثر و رسوخ ہے، اور پھر کراچی کے اندر بھی سی پیک، کراچی کی جو بندرگاہ ہے یہ بھی ایک سی پیک کا اہم حصہ سمجھی جاتی ہے. لیکن اب کراچی بندرگاہ کے ساتھ اگر بنگلہ دیش کو کنیکٹ کر دیا جائے گا، بنگلہ دیش بھی اس کو استعمال کرے گا، تو بھارت یہ سمجھتا ہے کہ وہ مکمل طور کے اوپر اس کو گھیرا جا رہا ہے سمندروں کے راستے. لیکن بھارت اتنی آسانی کے ساتھ یہ سب کچھ ہوتا ہوا دیکھے گا؟ ہمیں یہ بھی نکتہ یاد رکھنا چاہیے کہ بحیرہ عرب ہو یا خلیج بنگال ہو، یہاں پر بھارت کی جو نیوی ہے اس کا کردار آپ کو زیادہ فعال بھی نظر آتا ہے. اور اسی لیے بھارت کہنے کو تو یہ تجارتی ایگریمنٹ ہے، لیکن بھارت یہ سمجھتا ہے کہ یہ اس کے لیے ایک شطرنجی چال ہے، ایک نیا جیو پولیٹیکل پلان ہے جو اس کی سیکیورٹی کے لیے خطرہ ہو سکتا ہے، یا اس کے تصویراتی اینگل سے جو سمندری راستے ہیں ان کو محدود کرنے کی ایک چال ہے، جو کہ ہرگز وہ نہیں چاہے گا کہ وہ اتنی آسانی کے ساتھ بنگلہ دیش کو یہاں پر یا کراچی بندرگاہ تک رسائی دے سکے، یا یہ تمام جو چیزیں ہیں یہ ہونے دے سکے. اس کے اندر کچھ نہ کچھ رکاوٹیں آتی ہوئی آپ آنے والے دنوں کے اندر دیکھ سکتے ہیں. اس کے اندر ایک اور نکتہ آپ یہ سمجھیے، آپ کو یاد ہوگا کہ بھارت کے وزیر دفاع کی جانب سے جو سٹیٹمنٹ دی گئی تھی آپریشن سندور کے فوری بعد، جو سٹیٹمنٹ سامنے آئی تھی کہ اس بار جو ہوگا وہ نیوی کو ٹیسٹ کیا جائے گا، سمندروں کے راستے ہوگا، تو یہ سٹیٹمنٹ کیوں دی گئی تھی؟ اور اس کے اندر بالخصوص آپریشن سندور کے دوران ہی آپ نے یہ دیکھا ہوگا کہ کراچی بندرگاہ کا بھی ذکر کیا گیا. جو میجر گورو آریہ صاحب ہیں انہوں نے کراچی بندرگاہ کو بھی فتح کروا لیا تھا، تمام چیزیں. تو یہ جو خواہش ہے بھارت کی کہ کراچی بندرگاہ کو ہم نے فتح کرنا ہے، چیزیں کرنا ہے، وہ کیوں کرنا ہے؟ اس کے پیچھے رکاوٹ یہ ہے کہ بھارت سمجھتا ہی یہ ہے کہ اگر کراچی کی بندرگاہ کے ساتھ بنگلہ دیش کنیکٹ ہو جاتا ہے اور ایک ایسا روٹ مل جاتا ہے بنگلہ دیش، کراچی، پھر چین اور آگے دیگر ممالک، تو یہ اس کا جو سمندری راستے ہیں اس کے پاس جو آپشنز ہیں وہ انتہائی کم اور محدود ہو جائیں گے، اور یہ اس کے لیے ایکسیپٹیبل نہیں ہے. اور یہی وہ وجہ ہے کہ جو بھارت کے وزیر دفاع یہ ہیں وہ یہ بیان دیتے ہیں کہ اب کی بار جو ہونا ہے وہ نیوی کرے گی، یا سمندروں کے اوپر ہی ہونا ہے جو کچھ ہونا ہے. اور کراچی بندرگاہ کو لے کر وہ پہلے ہی اپنی خواہش بھرے جو بیانات ہیں، چاہے بھارت کا میڈیا ہو یا بھارت کی اہم شخصیات، سیاسی عہدیداران ہو، وہ اس لیے بار بار یہ کہتے ہیں کہ وہ خود بھی جانتے ہیں کہ اس ایگریمنٹ کی جو اہمیت ہے وہ کیا ہو سکتی ہے، اور بھارت کے لیے یہ کس حد تک تشویشناک ہو سکتا ہے. تو یہ وہ تمام تر چیزیں ہیں جو خطے کے اندر آپ کو بہت تیزی کے ساتھ رونما ہوتی ہوئی بھی نظر آتی ہیں. ظاہری طور کے پر آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ ان کے اغراض و مقاصد جو ہیں وہ تجارت ہے، لیکن بیک اینڈ پر ان تمام چیزوں کو تجارتی حوالے سے جو ہے وہ آپ تصویراتی اینگل سے بھی دیکھ سکتے ہیں. اب آپ کو کوڈ کا الائنس یاد ہو یا دیگر ایسے الائنس ہو جو امریکہ کی خواہش ہے کہ ہم نے اس ریجن کے اندر سمندری راستوں کے اندر جو ہے وہ چین کے اثر و رسوخ کو کم کرنا ہے. بھارت ان کا اعلان جو ہے وہ تصویراتی پارٹنر بھی ہے، تو وہ کیا ہے، وہ کس حکمت عملی کے تحت ہے؟ کیا بھارت کے اتحادی اتنی آسانی کے ساتھ چین کو ان تمام چیزوں کے اوپر اثر و رسوخ بڑھانے دیں گے؟ پاکستان کے ذریعے جو کچھ چیزیں ہو رہی ہیں یا چین اپنے طور کے پر جو چیزیں کرتا ہوا نظر آ رہا ہے ابھی تک کی حکمت عملی کے تحت، چین جو چاہ رہا ہے وہ تو اس کو مل رہا ہے، لیکن ایٹ دا اینڈ کہیں نہ کہیں آ کر یہ تضاد اور یہ تصادم کے اندر یہ تمام چیزیں بدل بھی سکتی ہیں، کیونکہ امریکہ تو کسی صورت بھی چین کو اپنا اثر و رسوخ اس حد تک نہیں بڑھانے دے گا، اور اس خطے کے اندر وہ بھارت کو ہی استعمال کرے گا. تو بہرحال یہ وہ چیزیں ہیں جو تمام تر معلومات ہیں، خبریں ہیں
जो आ रही हैं। और ये जो खबर सामने आई है 17 अक्टूबर 2025 को, इस खबर का भी जो लिंक है वो मैं डिस्क्रिप्शन में आपके सामने रख दूंगा। अब इससे जुड़ा आपका कुछ सवाल हो या राय हो तो ज़रूर कमेंट में दीजिएगा। या फिर मेरा ये सवाल, आपको लगता है कि भारत ये तमाम तर चीज़ें या जो एग्रीमेंट होने जा रहा है 27 अक्टूबर 2025 को इतनी आसानी के साथ होता हुआ देखेगा, या आपको लगता है कि ये जो इख्तलाफात व शिद्दत हैं एक नए तसादुम के अंदर तब्दील भी हो सकते हैं? इस सवाल का जवाब भी ज़रूर कमेंट में दीजिएगा। वीडियो को लाइक कीजिएगा, दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब भी।